अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या सऊदी अरब में आप किसी एक इंसान को हेल्प कर सकते हो या नहीं? अगर आप हेल्प कर सकते हो तो कौन सा वीज़ा होना चाहिए? अगर आप हेल्प करके खुद फंस जाओगे तो कौन सा वीज़ा होना चाहिए? ये बड़ा सवाल है ना। ये इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि मैं इसका फुल डिटेल्ड वीडियो जो है ना सऊदी अरब के रिलेटेड ये एक वीडियो के अंदर कवर नहीं होगा। इसके लिए प्रॉपर वीडियो बनाना है, 1 घंटे का वीडियो बन जाएगा। आप लोगों को प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा कि क्या सही है, क्या गलत है, कैसे क्या चल रहा है। तो लोग जो आज के टाइम पे यहाँ से किसी भी एक पर्टिकुलर रीजन से सऊदी अरब जाके वहाँ पे रोते हैं, तो उनका इफेक्ट क्या होगा फ्यूचर का, वो भी मैं डिटेल उस वीडियो के अंदर दूंगा। चलो दोस्तों, मैं आप लोगों को बता ही दूंगा कि 2 वीज़े के रिलेटेड। एक वीज़ा आज़ाद वीज़ा, दूसरा वीज़ा सप्लायर वीज़ा। देखो, सप्लायर वीज़ा एक ऐसा वीज़ा है कि जिसको आप वहाँ जाके वर्क वीज़ा में बदल सकते हो, और आज़ाद वीज़ा भी आपको वर्क वीज़ा जैसे ही रहता है। लेकिन वीज़ा अप्लाई करने के बाद वीज़ा क्यों मिलेगा आपको? देखो, अगर आप नॉर्मली इसको टूरिस्ट वीज़ा के तौर पे देखोगे तो टूरिस्ट वीज़ा क्या होता है कि वहाँ की गवर्नमेंट जो है किसी भी एक कंट्री का, वो हाँ भरती है कि चलो इस बंदे को यहाँ पे आना है, ये अपना कुछ पैसा खर्च करेगा, घूमेगा हमारा कंट्री और हमारा इनकम बन जाएगा। तो ये मकसद होता है टूरिस्ट वीज़ा का। इसलिए कोई भी एक कंट्री टूरिस्ट को अलाउ करता है अपने कंट्री में आना, ठीक है ना। दूसरा होता है वर्क वीज़ा या आज़ाद वीज़ा। देखो, आज़ाद वीज़ा पे क्या है कि आप जाके वहाँ पे कोई भी काम कर सकते हो। फॉर एग्जांपल, आप एक मौलवी है और आप चाहते हो कि मैं सऊदी अरब में जाके दीन के रिलेटेड बात करूँ 24 घंटा, जितना टाइम मेरे पास है। उसके लिए आप लोगों को आज़ाद वीज़ा लेना है। अगर आप चाहते हो कि मैं वहाँ जाके काम करूँ और वो भी किसी के अंडर ना रह के, उसके लिए भी आपको आज़ाद वीज़ा लेना होगा। मगर आज़ाद वीज़ा मिलेगा किसको? एक आम इंसान को आज़ाद वीज़ा मिलेगा ही नहीं। आम इंसान को आज़ाद वीज़ा इसलिए नहीं मिलेगा क्योंकि जो वीज़ा आपको वहाँ से प्रोवाइड करेगा वहाँ का होना ज़रूरी है। मतलब जिस भी कंट्री, फॉर एग्जांपल मैं सऊदी अरब की अगर बात करूँ, सऊदी अरब का नेशनल सिटीज़न होना ज़रूरी है, यानी कि उसके पास वहाँ का आई कार्ड होना चाहिए। तब जाके वो दूसरे कंट्री के इंसान को क्या होगा कि वीज़ा दे सकता है अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पे, ठीक है ना। बोलेंगे कि इसको काम करना है मेरे साथ या मेरे घर में, तो उस चीज़ का नाम इस तरीके से आज़ाद वीज़ा प्रोवाइड किया जाता है। मगर यानी कि फॉर एग्जांपल मैं आप लोगों को दे दूंगा, कश्मीर रीजन की हमारे बहुत सारे भाई अभी के टाइम पे आउट ऑफ इंडिया है। उसमें मिडिल ईस्ट में भी है, कुछ यूरोप में भी है। तो लेकिन यूरोप में जाने के लिए प्रोफेशनल इंसान चाहिए। यूरोप में जाना इतना आसान नहीं है। तो सऊदी जाने के लिए एक लेबर भी जा सकता है, सऊदी जाने के लिए एक मौलवी भी जा सकता है, सऊदी जाने के लिए यानी कि मिडिल ईस्ट जाने के लिए कोई एक कॉमन इंसान भी जा सकता है। कोई कंसल्टेंसी थ्रू के जाते हैं, कोई माशाल्लाह जो बैतुल्लाह के लिए जाते हैं उनके पास होता है टूरिस्ट वीज़ा, कुछ दिनों के 3 महीने की उसकी वैलिडिटी रहती है। मगर अब इसी कश्मीर रीजन के कुछ लोग ऐसे जाते हैं सऊदी अरब के अंदर जो अनप्रोफेशनल होते हैं। अनप्रोफेशनल होता क्या है वो आपको आगे पता चल जाएगा उस वीडियो के अंदर, जब मैं डिटेल वीडियो दूंगा। अनप्रोफेशनल लोग जाते हैं और वहाँ जाके वो यहाँ से जाते हैं सप्लायर वीज़ा पे, कश्मीर से वो सप्लायर वीज़ा पे जाता है। सप्लायर वीज़ा पे जाने के बाद वहाँ जाके उनको काम नहीं मिलता है, ठीक है ना। सप्लायर वीज़ा को वर्क वीज़ा में चेंज कर सकता है, मगर सप्लायर वीज़ा पे जाना बेहतर है आपके लिए या वर्क वीज़ा पे? देखो, वर्क वीज़ा आपको तब मिलेगा जब आप प्रोफेशनल होगा किसी एक चीज़ का, प्रोफेशनल। वर्क वीज़ा के लिए आपको प्रॉपर क्राइटेरिया फॉलो करना है। प्रॉपर क्राइटेरिया क्या है? अगर आप वर्क वीज़ा, मानो फॉर एग्जांपल मैं जिस सेक्टर से हूँ, जिस प्रोफेशन से मैं हूँ, अगर मैं अपनी प्रोफेशन की बात करूँ, मैं प्लम्बर हूँ, पहले मुझे ITI लेना है, प्रोफेशनल कोर्स ITI का लेना है, जिसमें मैं फॉरेन जा सकता हूँ। वो डिटेल दूंगा मैं आप लोगों को ITI के रिलेटेड सिखाऊंगा। और उसके अलावा मेरे पास 2 साल की एक्सपीरियंस होनी चाहिए किसी एक अच्छी रेपुटेटेड कंपनी की, प्लम्बिंग कंपनी की। उसके बाद में वहाँ पे एज ए प्लम्बर जा सकता हूँ, ठीक है ना। उसके बाद में वहाँ पे प्लम्बर के तौर पे वहाँ पे वर्क वीज़ा आएगा। तो जब वीज़ा मेरे पास आएगा उस पर लिखा होगा कि इसको प्लम्बिंग करने के लिए सऊदी अरब जाना है। मगर मैक्सिमम केसों में जो हमने देखा है कि इस पैटर्न का लड़का सऊदी अरब जाता ही नहीं है कश्मीर से। इसमें कौन जाता है? जो पढ़ाई लिखाई तो की है मगर प्रोफेशनल नहीं है, किसी एक पर्टिकुलर फील्ड में वो प्रोफेशनल नहीं है। उसको सप्लायर वीज़ा दिया जाता है। सप्लायर वीज़ा इसलिए दिया जाता है, उसकी जो बेनिफिट की वैलिडिटी कुछ टाइम समझिएगा, ठीक है ना। इसके अलावा उसको वहाँ पे चॉइस मिलती है। अगर वो एक कंपनी में गया, उसको वहाँ पे मन नहीं लगा, वहाँ से दूसरी कंपनी में जा सकता है। यही जिस कंपनी के ज़रिए से वो गया है, इसी कंपनी को अप्रोच करके वापस वो फिर से दूसरी कंपनी में जा सकता है। सिंपल अगर मैं आप लोगों को समझाऊँ, आपके सिटी के अंदर रहते होंगे होम मेड मैन फोर्स कंसल्टेंसीज रहते हैं आपके एरिया में, सिटीज़ में या आपके स्टेट के अंदर।
اس میں کیا ہوتا ہے کہ دو چار اسٹیٹس کے اندر سے الگ الگ ایجنٹ ان کو بلاتے ہیں، لڑکوں کو، لڑکیوں کو، کپلز کو، پھر وہ جا کے دوسرے گھر کے اندر کام کرنے کے لیے جاتے ہیں، کچھ دن رکتے ہیں گھر میں، اگر اس کو جب تک آگے سے کوئی کسٹمر نہیں آئے گا اس ہوم میڈ کے لیے تو تب تک وہ اس آفس کے اکاموڈیشن میں رہتا ہے۔ ایسے ہی اگر وہاں پہ ان کو نہیں بنا، من نہیں لگا، تو یہ کنسلٹنسی والا کیا کرتا ہے، اس کو وہاں سے اٹھا کے پھر سے آفس میں رکھا، پھر دوسری جگہ بھیجتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اسی طریقے کا پروسیس ہے اس سپلائر ویزا کا وہاں پہ سعودی عرب میں۔ مانو میرے پاس، میں پروفیشنل طریقے سے گیا ہوں، میں نے پروفیشنل اپلائی کی ہے کہ میں پلمبر ہوں، میں نے پرٹیکولر پلمبر فیلڈ کے لیے جاب کیا ہے، مگر میں گیا ہوں ورک ویزا پہ۔ بات کو سمجھنا، میں گیا ہوں ورک ویزا پہ۔ جب میں ورک ویزا پہ گیا اور میں نے وہاں پہ اوبیسلی کسی ایک کمپنی کے ساتھ کام کرنا ہے، اگر میں 2 مہینے کے بعد چاہوں گا کہ میں یہ کمپنی چھوڑ کے دوسرے ایک کمپنی کے ساتھ کام کر دوں گا، تو پرانی والی کمپنی مجھے ایگزٹ لینا ہے، یا تو مجھے پراپر طریقے سے ایگزٹ لینا ہے، یا اگر میں ایسے ہی بھاگ گیا کمپنی سے لڑائی کر کے، میں دوسری کمپنی میں انٹر ہوا، یا میں نے اپنا بزنس وہاں پہ سٹارٹ کرنے کی کوشش کی، تو اس کیس میں مجھے کیا ہوگا، مجھے ڈپورٹ کیا جائے گا، یعنی کہ میں وہاں پہ پھر الیگل ہوں۔ جس کمپنی نے مجھے ویزا دیا ہے وہ اس کمپنی کے لیے تھا، اب میں اس ویزے کے غلط استعمال کر رہا ہوں، کیونکہ اس کمپنی کا نام اور میرا پروفیشن کا نام ویزا پہ مینشنڈ ہے۔ اگر میں اس کمپنی سے باہر یا اپنے پروفیشن سے باہر دوسرا کوئی کام کروں گا وہاں پہ، تو میں الیگل ہوں۔ پھر اگر کوئی ایک انسان مجھے وہاں پہ ہیلپ کرے گا، یعنی کہ مدد کرنے کی کوشش کرے گا، مجھے گاڑی میں اٹھائے گا یہاں سے وہاں تک، یا مجھے گھر میں رکھے گا، کھلائے گا پلائے گا، تو اس انسان کو وہاں پہ 15 سال تک جیل جانا پڑ سکتا ہے، سمجھا، اور 10,000 درہم تک کا جرمانہ دینا پڑ سکتا ہے، یاد رکھیے گا۔ اس لیے آج کے ٹائم پہ جو کشمیر ریجن کی جو دادا وہاں پہ دادا گیری دکھاتے ہیں، ہم جی اتنے لڑکوں کو میں نے ہیلپ کیا، اتنے لڑکوں کو میں ہیلپ کیا، اب میں اس کو لاسٹ میں ایک چیز سمجھاتا ہوں، چیلنج میں کرتا ہوں، ایک لڑکا مجھے ایسا دکھاؤ جس کو ورک ویزا ملا ہو، اور اس کے بعد آپ نے اس کو ہیلپ کیا ہو، اور اس کے بعد بھی آپ سوشل میڈیا پہ آ کے بات کرو گے، تو سعودی گورنمنٹ اتنا اندھی نہیں ہے۔ آپ اس لیے ان کو ہیلپ کر سکتے ہو دوسرے انسان کو، دیٹ از ہیومینٹی کی بنیاد پہ۔ میں نہیں کہوں گا کہ کوئی ایک انسان غلط ہے، کوئی ایک صحیح ہے، میں کوئی کنسلٹنسی صحیح ہے، اس پہ میں الگ بات کر دوں گا کہ کنسلٹنسی کے ان جالوں میں آپ لوگ کیسے پھنستے ہو، یہ بات سمجھا دوں گا میں آپ لوگوں کو پہلے، کہ وہ انسان وہاں پہ اس لیے ہیلپ کر پاتا ہے کسی ایک ریجن کا، فار ایگزامپل کشمیر کا لڑکا ہے، وہاں پہ کشمیر کا کوئی آلریڈی سیٹل ہے جس کے پاس ورک ویزا ہے، پروفیشنل طریقے سے وہ کام کرتا ہے، وہ دوسرے انسان کو ہیلپ کر پاتا ہے تب، یا اس کے پاس ہونا چاہیے آزاد ویزا، یا اس کے پاس ہونا چاہیے سپلائر ویزا۔ یاد رکھیے گا یہ چیز، کیونکہ سپلائر ویزا اور آزاد ویزا اور ٹورسٹ ویزا، یہ 3 ویزا ایسے ہیں سعودی عرب کے اندر جن ویزاؤں کے اندر آپ کو پرٹیکولر پوائنٹس لکھا نہیں جائے گا۔ آپ کو فلانی اکاموڈیشن کے اندر رہنا ہے، اسی کے اندر رہنا ہے، آپ کو اس سے باہر نکلنا ہی نہیں ہے، آپ کو اس بندے کے ساتھ کام کرنا ہے، اس بندے کے ہی کہنے پہ آپ کو اٹھنا ہے، یہ ان 3 ویزاؤں کے اندر نہیں ہوتا ہے۔ ہاں، جب بھی آپ کو من لگے گا کہ نہیں جی اب مجھے سپلائر ویزا کو ایکسٹینڈ کر کے مجھے اس کو ورک ویزا کرنا ہے، تو آپ کر سکتے ہو، اس کے بعد آپ کو یہ سارے لا اپلائی ہوگا۔ دیکھو ہر ایک کنٹری کے اندر اپنے اپنے آئین ہیں۔ ایسے ہی ایک چیز میں کہوں، امریکہ کی F1 ویزا، امریکہ کے اندر چل رہا ہے F1 ویزا، جس پہ اسٹڈی کے لیے جاتے ہیں، 5 سال کی نیشنلٹی اسٹوڈنٹ کو ملتا ہے امریکہ کے اندر، مگر اس میں ان کو لکھا رہتا ہے، باضابطہ طور پہ مینشن ہوتا ہے ویزا کے اندر، 20 آورس آپ کو کیمپس کے اندر ہی دینا ہے، 4 گھنٹے جو بچتا ہے، 4 گھنٹے آپ مارکیٹنگ یا گھومنے باہر نکل سکتے ہو، مگر اس کا غلط استعمال کر رہے تھے لوگ، بہت سارے، میں نام نہیں بولوں گا، اتنے غلط استعمال کر کے لوگ کیا کرتے تھے، اسٹوڈنٹس ہمارے وہاں پہ جا کے پھر پارٹ ٹائم جاب کر رہا تھا، مجبوری تھی ان کی، کیونکہ گھر سے غریب ہوتے ہیں کوئی، یا اپنے خرچے پہ کوئی چلنا چاہتا ہے۔ تو اب جب ٹرمپ آیا وہاں پہ، اس نے اچانک چھاپہ ماری کرنا سٹارٹ کیا، F1 ویزا پہ اس نے بہت زیادہ اسٹرکٹنس لائی۔ اب بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جو ابھی وہاں پہ ادھار لینے پہ مجبور ہیں، یا کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو بھوکے رہنے پہ مجبور ہیں، اسٹوڈنٹس جو پارٹ ٹائم جاب کر نہیں پاتا ہے ابھی کے ٹائم پہ۔ ان قانونوں کو پڑھو، اگر آپ کو باہر جانا ہے، جس بھی کنٹری میں آپ کو جانا ہے، اس کی پراپر قانون پہلے پڑھو، آپ کے ریلیٹڈ کتنے قانون ہیں، کن میں آپ سیف ہیں، کن میں آپ انسیف ہیں، اس کے بعد ہی آگے کے لیے سوچو۔ میرا نام کفایت جعفری ہے، کفایت جعفری سپیکس دیکھ رہے تھے آپ،
بات کرتا ہوں آگے کے لیے انشاءاللہ پروفیشنل ویڈیو ڈال دوں گا اس میں، کیسے بچو گے آپ لوگ. ملتے ہیں نیکسٹ میں.